हाय अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका अपना भाई मिस्टर औसाफ 313 और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम जानेंगे ईद गदीर क्या है। ईद गदीर क्या है? सरकार फरमाते मन तशब्बा बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम जैसी शक्ल इख्तियार करेगा उसी के साथ उठाया जाएगा। हमने कहा तुम ईद गदीर की बात करते हो, ईद गदीर की पहले हकीकत सुन लीजिए। ईद क्या है वो तो नहीं, खाली गदीर खुम की हकीकत सुन ले। सरकार सैयदना बरा इब्ने आजिब, सरकार सैयदना ज़ैद इब्ने अरकम रदी अल्लाह ताला अन्हुमा दोनों सहाबी हैं। दोनों इरशाद फरमाते हैं लम्मा नज़ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेगदीर खुम्मिन, सरकार अलैहिस्सलाम मदीने शरीफ से वापस आ रहे थे, मक्का से आखिरी हज करके, हज्जतुल वदा करके सरकार तशरीफ ला रहे थे। रास्ते में एक मकाम है जिसको गदीर खम कहा जाता है। कोई खुम पढ़ता है, कोई खम पढ़ता है, दोनों तरह की रिवायतें हैं। गदीर का माना आप जानते हैं, गदीर कहा जाता है तालाब को अरबी में। तो गदीर खुम, वहां कोई तालाब या जो भी चीज रही हो उस मकाम का नाम गदीर खुम पड़ गया। सरकार जब वहां तशरीफ लाए फ़अख़ज़ा बियदि अलीय्यिन, आपने हजरत अली का हाथ पकड़ा और पकड़ने के बाद सरकार ने फरमाया अलस्तुम तालमूना अन्नी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम। सारे सहाबा जमा है। सरकार फरमाते क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा नबी, ईमान वालों से कह रहे ईमान वालों, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा नबी तुम्हारी जानों से भी, तुम्हारी जानों से ज्यादा करीब है। एक तर्जमा ये, दूसरा ये, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा नबी तुम्हारी जानों का तुमसे ज्यादा हकदार है। एक बार मेरे नबी ने पूछा, फिर सरकार अलैहिस्सलाम के सहाबा ने कहा बला, क्यों नहीं मेरे आका, आप हमारी जानों के हमसे ज्यादा हकदार है। जिसको सरकार ताजुश्शरिया कहते हैं। जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी की, नबी के लिए। ना समझ मरते हैं जिंदगी के लिए, जिंदगी तो बनी है नबी के लिए। सरकार ने फिर इरशाद फरमाया अलस्तुम तालमूना अन्नी औला बिकुल्लि मोमिनिन अन नफ्सिही, ये बताओ क्या मैं हर ईमान वाले की जान का उससे ज्यादा हकदार नहीं हूं। सारे सहाबा ने एक सवाल होकर कहा क्यों नहीं मेरे मुस्तफा, हमारी जाने आपके लिए है, हमारा माल आपके लिए है। हम कहते हैं ज़बाने हाल से यही बोली बोली जो बरेली का मुफ्ती आजम बोलता है, कहता ये एक जान क्या है, अगर हो करोड़ों तेरे नाम पे सबको वारा करूं मैं। साहबा इकराम से जब मेरे नबी अलैहिस्सलाम साहबा की तरफ से सरकार ने जब ये जवाब सुना तो फरमाया अल्लाहुम्मा मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुल मौला, कह अल्लाह मैं जिसका मौला उसका अली मौला। बोलो मन कुन्तु मौला फ़अलियुल मौला। मैं नारा लगा रहा हूं, आप बोले, मैं आप अगला जुमला बोले, मैं पहला बोल रहा हूं मन कुन्तु मौला, जिसका मैं मौला उसका तवज्जो है, तवज्जो है। अब आगे सरकार ने एक दुआ की अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहु व आदी मन आदा, हे अल्लाह जो मेरे अली से प्यार करे उससे तू प्यार कर, और जो अली से दुश्मनी रखे उसको अपनी बारगाह से दूर कर दे। ये दो जुमले समझने के हैं। इसी को लेके नाफजी नीम राफजी हमारे सुन्नियों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। ईद गदीर मनाते हैं। हमने कहा आज तक ईद पलीद मना के जिना के जरिए जो बच्चा पैदा होता था राफजियों में, और आज भी वो उनका इमाम बनता है। ये पलीद से ईद गदीर की तरफ कब से आ गए, ये भी समझना होगा ना। अब हमसे लोग दलील मांगते हैं, ऐसा है कि नहीं, वैसा है कि नहीं, तो उनसे कहना कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाने के बाद हजरत मौलाए कायनात से पहले हजरत अबू बकर की खिलाफत आई तो क्या ईद गदीर मनाई गई? हजरत उस्मान ने मनाई, हजरत अली ने मनाई, खुद हजरत अली ने मनाई, हसन मुस्तफा ने मनाई, इमाम हुसैन ने मनाई, कभी नहीं। कम मनाई गई 351 हिजरी। बोलो बोलो बोलो, याद कर लो, 300 हिजरी के अंदर बगदाद में रहने वाला मुइज़्ज़ुद्दौला नामी शख्स था। क्या नाम था? मुइज़्ज़ुद्दौला नामी शख्स था। उसने पहली बार 351 हिजरी में बगदाद के अंदर ईद गदीर मनाई। और कब मनाई जाती है? 18 ज़ुल्हिज्जा को। कब? 18 ज़ुल्हिज्जा को मनाई जाती है।
اور منائی کیوں جاتی ہے یہ بھی سن لیجئے. رافضی 18 ذوالحجہ کو عید غدیر کیوں مناتے ہیں؟ اس لیے کہ سرکار علیہ السلام نے جب یہ اعلان کیا تھا، حضرت علی کا ہاتھ پکڑا تھا، ان کے نزدیک یہی تاریخ تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کے کہا تھا، من کنت مولا فعلی مولا، جس کا میں علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا. یہ کہتے معلوم ہے اس کا مطلب کیا تھا؟ سرکار دنیا سے تشریف لے جانے والے ہیں، زندگی کا آخری حج ہے. سرکار نے اخیر وقت میں حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کے سب کو یہ بتا دیا تھا کہ میرے بعد اگر کوئی خلیفہ بنے گا تو علی. سبحان اللہ نہیں اس جگہ، مگر یہاں ٹھیک ہے سبحان اللہ بھی بول سکتے ہیں، تعجب کے طور پر بھی سبحان اللہ بولا جاتا. اگر آپ نے سبحان اللہ بولا ہے تو نیت یہ کیجئے کہ تعجب، اچھا سبحان اللہ، تو سبحان اللہ تعجب کے لیے بھی بولا جاتا ہے. تعجب اس بات پر ہے کہ ان کی مت ماری گئی اس حدیث کو لے کر کے انہوں نے حضرت علی کو سرکار کے بعد سب سے افضل سمجھا. بولو بات سمجھے کہ نہیں؟ تو عید غدیر کیوں منائی جاتی ہے رافضیوں کے یہاں؟ 351 ہجری میں معز الدولہ نے سب سے پہلے بغداد میں عید غدیر منا کر یہ اعلان کیا تھا، ہمارے نزدیک سب سے پہلے خلیفہ بلا فصل جن کو کہا جاتا ہے، ان کی زبان میں کہا وہ علی ہے، علی ہے، علی ہے، علی ہے. یہ انہوں نے نظریہ بیان کیا. اب میں ہندوستان کے ان نیم رافضیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، اور دوسری بات میں یہ بھی بتا دوں، 18 ذی الحجہ کو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی ہوئی ہے. یہ بدبخت قوم اسی لیے عید غدیر مناتی ہے، ایک تو حضرت علی کی خلافت کے اعلان کے طور پر، اور دوسرا حضرت عثمان غنی کی شہادت ہوئی تھی. یہ جلن کے خوش ہوتی ہے، اس بات پر خوش ہوتی ہے کہ اسی دن حضرت عثمان کو شہید کیا گیا، پلوائیوں نے شہید کیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں، اگر اپنے آپ کو سنی کہتے ہو، آج تمہارے نظام آباد میں یہ مردود لوگ، یہ جھوٹے پیر اور جھوٹے سید عید غدیر منا کر تمہارے ایمان عقیدے کو خراب کرنا چاہتے ہیں. ان سے کہہ دینا ہمارے عید غدیر کا تصور نہیں. اور اتنا یاد رکھنا، ہم حضرت علی کو مولا مانتے ہیں، مگر سب سے پہلے خلیفہ ابو بکر کو مانا کرتے ہیں. ایک بات اور بتا دوں، اب عید غدیر کا بائیکاٹ کیوں کیا جائے؟ سرکار نے کسی کی مشابہت کو پسند، سرکار نے فرمایا، یہودیوں کو دیکھا امامہ باندھتے تھے بغیر ٹوپی کے، نبی نے فرمایا ٹوپی کے ساتھ باندھو تاکہ یہودیوں جیسے نہ ہو جاؤ. بولو. سرکار جب مدینہ شریف پہنچے تو میرے نبی نے فوجد الیہود یصومون یوم عاشورہ، سرکار نے دیکھا کہ یہودی عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتے. میرے نبی نے فرمایا کیوں رکھتے ہو؟ کہا اس دن اللہ نے ہمیں فرعون سے نجات دلائی تھی. سرکار نے فرمایا انا اولا بموسیٰ، ہم تم سے زیادہ، نحن اولا بموسیٰ، ہم تم سے زیادہ موسیٰ کے حقدار ہیں. ہم بھی روزہ رکھیں گے، مگر ایک دن کا نہیں، 9 کا بھی رکھیں گے، 10 کا بھی رکھیں گے، تاکہ یہودیوں سے مشابہت. عید غدیر کا بائیکاٹ کرو چمکے، اس لیے کہ اس میں 2 راز ہے. ایک تو حضرت علی کی خلافت کو اول ثابت کرنا ہے، حضرت ابو بکر صدیق اکبر کو. ارے آپ مانتے ہیں پہلا خلیفہ ابو بکر صدیق اکبر ہے، اور یہ کہہ رہے حضرت علی ہے. جب آپ کے نزدیک ابو بکر پہلے خلیفہ ہے تو مطلب یہ ہوا العیاذ باللہ کہ ابو بکر زبردستی خلیفہ بن گئے ہیں، ابو بکر نے خلافت کو چھین لیا ہے. اور آپ جانتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق اکبر کی خلافت کا منکر کون ہے؟ اٹھائیے فقہی کتابیں. اعلیٰ حضرت نے رد الرفسہ میں ایک حکم شرع بیان کیا، فرمایا من الروافض من انکر من الروافض من فضل علی علی الثلاثہ فہو مبتدع وان انکر خلافت الصدیق او عمر فہو کافر. فرمایا سنو، اگر کوئی رافضیوں میں ایسا ہے جو حضرت علی کو ابو بکر و عمر و عثمان پر فضیلت دیتا ہے تو وہ بدعتی اور گمراہ ہے، اور اگر کوئی ابو بکر اور عمر کی خلافت کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے. بولو کون ہے؟ تمہارے عقیدے پر یہ لوگ حملہ کر رہے ہیں عید غدیر کے نام پر. اب تو سمجھے بات کو. عید غدیر کس نے منائی؟ رافضیوں نے. 351 ہجری میں بغداد کے اندر معز الدولہ نے.
अच्छा आप जवाब दे दूं मैं इस हदीस का, फिर मुराद क्या है? मौला के माने 10 आते, 10 माने आते, और 10 मानों में एक माना आता है आजाद करने वाला, एक माना आजाद किया हुआ, एक माना दोस्त आता है, एक माना मददगार आता है, एक माना मुआविन आता है, और एक माना जो आता है सरदार आता है। यहाँ कौन सा माना मुराद लिया जाए? यहाँ माना मुराद लिया जाए मददगार। सरकार ये फरमा रहे हैं जिसका मोहम्मद अरबी मददगार उसका अली मददगार। समझ में आई बात आपके? मगर पहला खलीफा कौन है? अबू बकर सिद्दीक अकबर है। अब मैं आपको जवाब दे रहा हूं हदीस की रोशनी में। अगर कोई ये कहे कि हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर से भी अफजल अली है, अल-आयाज़ु बिल्लाह, अगर इस तरह का नजरिया रखे और कहे कि वो अफजल है, और दलील ये है सरकार ने फरमाया मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला, तो उससे कहना जरा ये बता अगर अली कुछ बोले तो अली की बात मानेगा कि नहीं मानेगा? तो वो कहेगा हाँ, तो कहना उठा हजरत मोहम्मद इब्ने हनफिया की हदीस जिसको इमाम बुखारी ने रिवायत किया। मोहम्मद इब्ने हनफिया कौन है? हजरत अली के बेटे हैं, हुसैन पाक के भाई है। ये अलग बात है कि दोनों की माएं अलग थी मगर बाप मौलाए कायनात थे। ये मोहम्मद इब्ने हनफिया रदी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन आए हजरत अली की बारगाह में, कहते हैं कुल्तु ले अबी, मैंने अपने बाप मौलाए कायनात से पूछा अय्युन्नासि खैरुन बादन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सरकार सैयदना अमीरुल मोमिनीन अलीउल मुर्तजा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम, मेरे वालिद बुजुर्गवार, मुझे बताइए सरकार के बाद लोगों में सबसे बेहतर कौन है? तो अगर मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला का हजरत अली से ज्यादा माना कौन समझ सकता है? अरे वो तो बाबुल मदीना, वो तो बाबू मदीनतुल इल्म है। मगर हजरत अली का जुमला सुनिएगा, आपने फरमाया अबू बकर, सरकार के बाद सबसे बेहतर अगर कोई है, ऊंचा बोलो, हजरत मोहम्मद इब्ने हनफिया, आपके इस फरमान पर हमारी जाने कुर्बान, आपने बहुत बड़ा मसला हल कर दिया। कहते सुम्मा कुल्तु मन, सुम्मा मन, कहते फिर मैंने अपने बाप से पूछा अब्बू जान इसके बाद बताइए कौन? तो मौलाए कायनात ने कहा उमर। ऊंचा बोलो, क्या कहा? बात समझ में आई आपके? ये जवाब समझे? अच्छा, ये दलील आपको मिल गई तो एक दलील आपको मैं और सुनाई देता। जब हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर का हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बनने वाले थे, अभी बने नहीं थे, सरकार का विशाल हो गया, दार कुतनी की रिवायत है। तो मौलाए कायनात कहते हैं दखलना अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फकुल्ना या रसूलल्लाह इस्तखलिफ अलैना, हम सरकार की बारगाह में गए। जाने के बाद मैं जवाब दे रहा हूं, सुनिएगा। उन्होंने मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला को दलील बनाया है। तो उसका जवाब ये पहला क्या है? पहला जवाब तो यही कि हजरत अली खुद अबू बकर को अपना बड़ा मानते थे, उमर को अपना बड़ा मानते थे और खलीफा मानते थे, उनके हाथ पर बैत भी की थी। दूसरी बात ये, सरकार सैयदना मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत दार कुतनी ने ली और आला हजरत ने गायतुत तहकीक फी इमामतिल अली व सिद्दीक में इसको जिक्र किया। फरमाते हैं हजरत मौलाए कायनात सरकार अलैहिस्सलाम जब मरसे विसाल में थे, सरकार की जिंदगी के आखिरी अय्याम चल रहे थे, फरमाते दखल अला रसूलिल्लाह, हम सरकार की बारगाह में आए, आकर के हमने अर्ज की आका अब आपके जाहिरी हालात से लगता है आप दुनिया से तशरीफ ले जाएंगे, सरकार इस्तखलिफ अलैना, हमारा कोई खलीफा बता दीजिए, कौन है खलीफा? अब इससे ज्यादा क्लियर सवाल कोई हो सकता है? हजरत अली खुद कह रहे हैं हमने पूछा, अर्ज की सरकार इस्तखलिफ अलैना, हमारा खलीफा मुकर्रर कर दे। तो सरकार ने क्या जवाब दिया? कारी साहब क़िबला जरा ध्यान से सुनिएगा। हाँ, मुझे ये लग रहा है आप शायद 7वें आसमान की सैर पे कभी कभी चले जा रहे हैं। तो इन दोनों आपके सैर का जमाना तो चल रहा है, तवज्जो फरमाइएगा इधर। हजरत मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज की सरकार इस्तखलिफ अलैना, खलीफा बना दे। सरकार ने फरमाया ला, मैं कोई खलीफा नहीं बनाऊं। तो फिर तब मेरे नबी ने इरशाद फरमाया इयअलमिल्लाहु फीकुम खैरा युवल्ली अलैकुम, सरकार फरमाते अगर अल्लाह तुम में भलाई जानेगा तो तुम में सबसे बेहतर को तुम्हारा खलीफा बना देगा।
اب یہاں سرکار کے جملے مکمل ہوئے. حضرت علی سے سرکار نے کہا اگر اللہ تم میں بھلائی جانے گا یا اللہ تم میں بہتر کو جانے گا تو اس کو بھلائی جانے گا تو تم میں جو سب سے بہتر ہے اس کو تمہارا خلیفہ بنا دے گا, اس کو تمہارا خلیفہ مقرر کر دے گا. ہم نے کہا حضرت علی آپ کا اسٹیٹمنٹ کیا ہے, آپ کا نظریہ کیا ہے؟ روایت کے اندر دارقطنی کہتے ہیں قال علی رضی اللہ تعالی عنہ فعلم اللہ فینا خیرا فولا علینا ابا بکر, تو کہتے ہیں سنو اللہ نے ہم میں بھلائی جانی بھی اور جاننے کے بعد اللہ رب العزت نے ہمارا خلیفہ ابو بکر کو مقرر کر دیا ہے. ہم نے کہا علی خلیفہ مانا, کہا مانتے کیسے نہیں؟ سرکار دو عالم نے جس کو ظاہری زندگی میں مصلی پہ کھڑا ہو کے ہماری نمازوں کا امام بنا دیا ہو, ہم نے دنیاوی امام بھی اسی کو مقرر کر لیا ہے. بات سمجھے؟ ارے بات سمجھے کہ نہیں؟ پہلی بات کیا, من کنت مولاہ فعلی المولا. جواب ملا اس کا. ایک دلیل اور دے دوں. یہ رافضی کیا ہے؟ حضرت عمر فاروق اعظم ایک دن سرکار کی بارگاہ میں بیٹھے تھے تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کاغذ قلم لاؤ, بخاری شریف کی حدیث ہے کاغذ قلم لاؤ میں کچھ لکھ دوں. حضرت عمر نے کہا سرکار قرآن کے ہوتے ہوئے ہمیں کسی تحریر کی ضرورت. سرکار نے مان لیا. تو بدبخت کیا کہتے ہیں؟ بولے وہ سرکار اس میں لکھ کے دینے والے تھے کہ علی میرے بعد خلیفہ ہوں گے مگر عمر نے لکھنے نہیں دیا. میں نے کہا اے بدبختو ذرا اتنا غور کرو, اگرچہ عمر کا نام سنتے ہی شیطان بھاگ جائے مگر میرے مصطفیٰ وہ ہیں جن کے سلال کے سامنے عمر بھی زانوے ادب طے کیا کرتے تھے. سرکار جب جلال میں آتے تھے نا تو حضرت عمر کی نظریں بھی نیچی ہو جاتی تھی, کہتے تھے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. ٹھیک, ایک جواب اور اسی حدیث کا کہ ٹھیک ہے حضرت علی کو حضرت عمر نے کہہ دیا آپ مت لکھیے. سر حضرت علی کو لکھنے والے تھے سرکار کی بارگاہ میں. حضرت عمر نے کہا سرکار مت لکھیے. سرکار نے لکھنا چھوڑ دیا. اب نہیں دیا تو مجھے یہ بتائیے کہ داماد حضرت علی تھے کہ حضرت عمر؟ حضرت علی داماد تھے, سگے چچا زاد بھائی تھے. یہ وہ علی ہے جن کے لیے سرکار کہتے ہیں انت اخی فی الدنیا والآخرہ, تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے آخرت میں بھی میرا بھائی. اور داماد زیادہ آتا ہے نا, وہ تو سمدھی لگتے تھے سرکار علیہ السلام کے. کون نہیں سمجھی نہیں, سسر لگتے تھے حضرت عمر فاروق اعظم. اور سسر کا آنا جانا بیٹیوں کے یہاں کم ہوتا ہے نا, مگر وہ داماد تھے کون؟ حضرت علی تو زیادہ آتے تھے. حضرت عمر فاروق اعظم کے کہنے سے سرکار نے نہیں لکھا, تو کسی اور وقت علی آئے ہوتے تو لکھ کے دے دیتے. کیا عمر روکتے؟ ہم نے کہا اگر اس حدیث کو دلیل بناتا ہے تو اس حدیث کا جواب کیا دے گا جو غلام تاج الشریعہ آپ کو سنانے جا رہا ہے؟ کتاب کا نام مسلم شریف ہے. ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فی مرضہ الذی مات. کہ حضرت ام المومنین کہتے ہیں کہ سرکار علیہ السلام مرض وصال میں ہے. سرکار نے مجھ سے ارشاد فرمایا ادعی لی اباکی و اخاکی, اے عائشہ اپنے باپ ابو بکر کو بھی بلاؤ, اپنے بھائی عبد الرحمن کو بھی بلاؤ, حتی اکتبہ کتابہ, تاکہ میں انہیں کچھ لکھ کے دے دوں. ہم نے کہا سرکار لکھ کیوں رہے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا فَإِنِّي أَخَافُ أَن يَتَمَنَّى مُتَمَنٍّ, مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں میرے بعد کوئی آرزو کرنے والا آرزو کرے. وَيَقُولُ قَائِلْ, اور کوئی کہنے والا یہ کہہ دے انا اولا انا اولا انا اولا, میں سب سے بہتر ہوں میں سب سے بہتر ہوں میں سب سے بہتر ہوں. ہم نے کہا سرکار بہتر ہے کون؟ تو سرکار نے فرمایا وَيَعْبَ اللَّهُ وَالْمُؤْمِنُونَ إِلَّا أَبَا بَكْرٍ, کہا قسم خدا کی اللہ رب العزت نہیں مانے گا, ایمان والے نہیں مانیں گے. اگر مانیں گے تو ابو بکر صدیق اکبر کو مانیں گے. تو پتہ چل گیا اگرچہ سرکار نے نام کی صراحت نہیں کی ہے مگر یہ الفاظ دکھا کر سرکار نے یہ بتا دیا ہے جس کو مسلح امامت پہ میں کھڑا کروں, جس کے کاندھے پر میں سوار ہوں, جس کو یار غار بناؤں, جو غار سور کے اندر میرے ساتھ جائے, اور جس کے لیے میں لکھ کر دینا چاہوں, جس کے لیے میں یہ کہوں کہ خدا اور ایمان والے اگر مانیں گے تو ابو بکر کو مانیں گے. میرے امتیوں اشارہ سمجھ جانا, میری منشا بھی یہی ہے کہ میرے بعد خلافت کا بوجھ وہی اٹھائے گا جس نے میری ظاہری زندگی میں نبوت کا بوجھ اٹھا لیا ہے. امید ہے آپ سب کو ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا. ایسی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو سبسکرائب ضرور کریں. جزاک اللہ خیر.